तुझे बचपन की वो रातें भूल गई जब तू बुखार से तड़प रहा था और सारी रात में तेरी वजह से सो ना सका। मैं जानता हूं जिंदगी देने वाला भी अल्लाह, मौत देने वाला भी अल्लाह। बेटे, मेरी पितरी मोहब्बत ने रात भर मुझे सोने ना दिया। अरे बचपन को भूल गया है, आज मेरी शिकायतें लगाता है। ऐ मेरे बेटे, आज तू मेरी उस बारगाह में शिकायत लगा कर बैठा है जिसे रहमतुल्लिल आलमीन कहते हैं। मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में शर्मिंदा करता है। तुझे वो बचपन के वो लम्हात भूल गए जब मैं मजदूरी करके तेरा पेट पालता था। दर्द भरे इशार थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाअत किया तो चश्माने मुबारक से आंसुओं की लड़ियां बह। दर्दनाक मंजर, बाप की वो पुकार, बाप के वो इशार। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बालों से पकड़ा, उस नौजवान के बालों से यूं पकड़ा, खींचा, खींच कर बाप के कदमों में गिरा कर फरमाया, अंता व मालुका लिअबीका, सुन ले तू भी और तेरा माल भी तेरे बाप की मिल्कियत है। तुझे चाहे रखे, तुझे चाहे बेचे। तब आज के बाद अगर ना भी पूछे फिर भी ये है कि तेरा माल तेरा बाप ले सकता है। मोहब्बत के साथ सुभान अल्लाह के मैं आपको शरई मसला बताता हूं, लेकिन उससे पहले एक बात अर्ज करना चाहता हूं। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि आपने ये काम इस तरह करना है, सिर्फ आपको बाप की अजमत को सुनाने के लिए। चलें, आलिम दीन होने के नाते वो मैं आपको नहीं सुनाता, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं फिर वो उसी को फॉलो कर लेते हैं। दुरूद पाक पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आयत पढ़ी थी मैंने। ये सारा कुछ मैंने जो बयान किया था वो इस वजह से कि जो माँ बाप पर खर्च हो जाए वो खर्च आला है, बड़ा आला है। अच्छा, वैसे दिल खुलूस से दिल से एक मरतबा खर्च करके देख, खर्च करके देख। अगर तू 10 खर्च करेगा मालिक तुझे 100 अता फरमाएगा। रब ताला ने साथ फरमाया, वक़दा रब्बुका, आपका रब आपको हुक्म देता है। मौला किस चीज का हुक्म दिया तूने? अल्लाह ने साथ फरमाया, अल्लाह ताबुदु इल्ला इय्या, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न कर। हम मुसलमानों का अकीदा है माबूद सिर्फ अल्लाह है, जिसकी इबादत की जाती है वो हमारा अल्लाह वहदहू ला शरीक है। हम अल्लाह के अलावा न किसी की इबादत करते हैं न लायक के इबादत समझते हैं। हमारा माबूद सिर्फ अल्लाह है, सिर्फ अल्लाह है। आगे हुक्म दिया, रब ताला ने साथ फरमाया, व बिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ एहसान करना। हम भी एहसान कर रहे हैं। कई दिन हो गए मां का चेहरा नहीं देखा, कई दिन हो गए बाप से बात नहीं की। समझाने के लिए अहले इल्म ने एक जदीद दौर को मद्देनजर रखते हुए एक वीडियो बनाई जिसमें बाप को दिखाया गया। वो एक दुकान पर जाता है और अपना मोबाइल दिखाता है, कहता है यार इसमें कोई खराबी तो नहीं है। दुकानदार कहता है बिल्कुल ठीक है, ये इसमें कोई खराबी नहीं है। फिर दोस्त को कहता है, अपने रिश्तेदारों को कहता है कि यारो देखो मेरा मोबाइल ठीक है या खराब है। सब ने कहा ठीक है। आखिर में उस बूढ़े ने कहा कि यार जब मोबाइल भी ठीक है, सारा कुछ ठीक है, नेटवर्क भी काम कर रहा है, कई दिन हो गए मेरे बेटे की कॉल नहीं आई। और आज करता चलो, अपने बच्चे को दीन की तालीम दे। दीन की तालीम होगी तो कभी वो तेरे हाथ चूमेगा तो कभी तेरे पांव धोएगा। CMH मुल्तान में जाने का इत्तेफाक हुआ। मैं अपने दोस्त की इयादत के लिए हाजिर हुआ।
2004 की बात है, 17 साल पहले की बात है। उस वक्त सादर मेरी फुल जवानी थी, तो मैं गया, करीब के बेड पर एक बाबा जी बैठे थे, बुजुर्ग थे, सफेद रीश थे। मुझे बुलाया, कहने लगे बेटा इधर आओ। मैं उसके पास चला गया, कहने लगे बेटा बैठो। मैं बैठ गया। कहने लगा बेटा आप क्या काम करते हैं? मैंने उसे बताया कि मैं एक दीन का अदना सा खादिम हूं, रब ताला मेरी खिदमत कबूल फरमा ले। तो मुझे वो बाबा जी, मैंने कहा आप कैसे? कहने लगे बेटा मेरे ना मेदे का प्रॉब्लम है। फिर एक बात कही, जरा तवज्जो से सुनिएगा। कहने लगा ना तो मैं गरीब हूं, अल्हम्दुलिल्लाह रब ताला ने मुझे इतनी जमीन अता फरमाई है तुम सोच भी नहीं सकते, और दूसरा मैं अपने चक का, दुनिया भर का रहने वाला था, चक का नंबरदार हूं। तीसरा यह है मैं रिटायर्ड कर्नल हूं। चौथी बात यह है मेरे जितने भी बच्चे हैं वो सब यूके में सेटल हैं, वहां पर बड़े बड़े आला ओहदों पर हैं, माल की कोई कमी नहीं है, अरबों रुपए का मालिक हूं। बेटा एक बात आज करना चाहता हूं, आज मैंने तुझे देखा, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, वो मेरे जैसों को देखा तो उन्होंने ये कहने लगा कि मैंने आपको देखा, मुझे एहसास हुआ कि काश मैं अपने एक बेटे को आलिम दीन या हाफिज कुरान बनाता, आज वो मेरे पांव दबा रहा होता। आज मैं अकेला पड़ा हूं, हफ्ते बाद कॉल आती है बाबा जानी क्या हाल है, फिर पूरा हफ्ता पूछना ही नहीं है। इतना बड़ा मालदार शख्स, औलाद करीब नहीं है, एक बेटे को तो कम से कम दीन का इल्म, ये नहीं है जरूरी उसे मुकम्मल मदरसे में भेजो, कम से कम इतना हलाल हराम का तो पता हो। रब ताला ने साथ में बिल वालिदैन हिसाना, वालिदैन के साथ एहसान करो। फिर रब ताला ने साथ फरमाया हमारी फितरतों से भी वाकिफ, हमारी तबीयत से भी वाकिफ। रब ताला ने साथ फरमाया इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ। तेरी माँ और बाप दोनों या दोनों में से एक जब तू जवान हो जाए, वो बूढ़े हो जाएं, फला तकुल लहुमा उफ, तो उन्हें उफ न कहना। क्यों? बुढ़ापे में इंसान की अकल कमजोर हो जाती है, याददाश्त खत्म हो जाती है, एक बात को इंसान कई कई बार पूछता है। रब्बे जुल जलाल ने साथ फरमाया 1000 दफा तेरी माँ एक बात पूछे तुम उफ नहीं कहना, 1 लाख मरतबा तेरा बाप एक बात को पूछे तुमने उफ नहीं कहना। फिर साथ ही इरशाद फरमाया वला तमहरहुमा, उन्हें झिड़कना ना, तुम्हें नहीं पता कितने नाजो नखलों से तुझे तेरे माँ और बाप ने पाला है। मौला बात भी ना करें, अल्लाह ने इरशाद फरमाया बात करनी है वकुल लहुमा कौलन करीमा, इधर से तो बात करे, उधर से उनका कलेजा ठंडा होता जाए। माँ और बाप से मोहब्बत करने वाले मोहब्बत के साथ कह दें सुभान अल्लाह। हज़रत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब मदारिजुन नबुव्वत के अंदर हदीस मुबारक की रोशनी में एक वाक़या नकल फरमाते हैं। फरमाते हैं कल क़यामत का दिन होगा, जहन्नमियों की सफ लगी होगी और एक शख्स का नाम अमाल तोला जाएगा। जब तोला जाएगा तो नेकियां और बदियां बराबर हो जाएंगी। फिर एक टुकड़ा होगा जो गुनाहों के पलड़े में डाल दिया जाएगा। जब डाला जाएगा गुनाह बढ़ जाएंगे, नेकियां कम हो जाएंगी। रब्बे जल्ल जलालहू फरमाएगा इसको जहन्नम में ले जाओ। वो अर्ज करेगा मौला इस टुकड़े पर लिखा हुआ क्या है? इतना मेहरबानी फरमा दे कि इस टुकड़े पर क्या लिखा हुआ है, इतना मुझे बता दे। रब्बे जुल जलाल फरमाएगा दुनिया की जिंदगी में एक मर्तबा तेरे बाप ने तुझे बात कही और तूने उसे उफ कहा था, ये उफ का गुनाह इस गुनाहों के पलड़े में है। अल्लाह फरमाएगा जाओ जहन्नम में इसको ले जाओ, घसीट कर ले जाओ। जब वो जा रहा होगा और साथ ही में वो देखेगा कि उसके बाप को भी जहन्नम में ले जाया जा रहा।
وہ فرشتوں سے کہے گا مجھے واپس لے چلو. فرشتے اب کہیں گے بھائی ہم اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے اللہ کا حکم جو ہے اس پر عمل کرنا ہے. وہ کہے گا مہربانی کرو. بڑے ہی ترلے کرے گا. رب ذوالجلال دیکھ رہا ہوگا. وہ رب رحیم، رب رحمان، وہ 70 ماؤں سے بڑھ کر مہربان اللہ فرمائے گا میرے بندے کو واپس لے آؤ. جانتا بھی ہے کیوں واپس لا جا رہا ہے. پھر فرمائے گا تو کیا چاہتا ہے؟ حکم ہو گیا جہنم میں جانے کا. اب کیا کہتا ہے؟ عرض کرے گا باپ کی محبت جاگے گی. عرض کرے گا باپ، اے میرے اللہ میں نے دیکھا میرا باپ جہنم میں جا رہا ہے. آج میرا دل کرتا ہے میرے باپ کے گناہوں کی سزا مجھے دے، مجھے دگنا عذاب دے. میرے باپ کو جنت میں بھیج دے، میں اس کا عذاب بھی سہوں گا، اپنا عذاب بھی برداشت کروں گا. اگلی بات سماعت کیجئے. یہ بڑی محبت کے جملے ہیں. وہاں پر حالانکہ نیکی اور بدی یہی پر ہے، نیکی کی جزا یہی پر ہے، لیکن باپ کا مقام ایسا ہے کہ اگر وہاں پر بھی کسی نے نیکی کی تو رب تعالیٰ اس نیکی کو قبول فرمائے گا. رب تعالیٰ فرمائے گا اے اپنے باپ کے ساتھ جذبات رکھنے والے میرے بندے، اے باپ کے ساتھ احسان اور نیکی کرنے والے، اب جا اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں چلا جا. پتا چلا اگر اس کہیں گے تو یہ بھی گناہ ہے، اور اگر نیکی کریں گے تو رب تعالیٰ باپ کے ساتھ جب نیکی کوئی کرے گا رب تعالیٰ مہربان ہوگا. محبت کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ. پرانے وقتوں کی بات ہے جب ہم پڑھتے تھے تو اس وقت ہمارے استاد صاحب ہمیں سمجھانے کے لیے ایک واقعہ سناتے تھے. بڑا مشہور واقعہ، آپ نے بھی سنا ہوا ہے. فرمان لگے ایک بوڑھا شخص تھا، اس نے اپنے بیٹے کی شادی کی، بڑا اعلیٰ مکان بنوایا. بہو جب آ گئی تو بہو کہنے لگی کہ تیرا باپ ہر وقت کھنکارتا رہتا ہے اور ہمارا گھر گندا کر رہا ہے. اس میں ماربل ٹائل لگی ہوئی ہے، سمیل آتی ہے. صاحب جب انسان بوڑھا ہوتا ہے کھنکار آتا ہے، سمیل بہت ہوتی ہے، سمیل آتی ہے. اس کو اس طرح سے کر، یا یہ گھر میں یہ رہے گا یا میں رہوں گی. کیا کروں؟ جنگل میں چھوڑ کے آ. جب جاتا ہے جنگل میں ایک درخت کے نیچے جاتا ہے، اسے وہاں پر بٹھانے لگتا ہے تو وہ کہتا ہے بیٹا مجھے آگے بٹھا، اس درخت کے نیچے نہ بٹھا، مجھے اگلے درخت کے نیچے بٹھا. وہ کہتے ہیں آپ یہ بات کیوں کر رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں بیٹا یہاں پر میں تیرے دادے کو چھوڑ کر گیا تھا، تیرے دادے کو چھوڑ کر گیا تھا، یہاں پر مجھے نہ بٹھا. وہ کہتا ہے بابا جان اب گھر چلیں. گھر آتا ہے، وہ سمجھ لیتا ہے نا میرے باپ نے اپنے باپ کو چھوڑا تھا، آج اسی گناہ کی سزا اسے مل رہی ہے. میں چھوڑنے کے لیے آیا ہوں، کل میرا بیٹا مجھے چھوڑنے کے لیے آئے گا. تو گھر لے آیا. گھر والی سے کہا تو رہے یا نہ رہے، میرا باپ اسی گھر میں رہے گا. تو جیسی کرنی ویسی بھرنی، کما تو دینو تو دانو. میں نے پورا قرآن پاک پڑھا خصوصیت کے ساتھ. ویسے یہ بھی آتا ہے ربا نغفر لی والدیا، مولا میرے گناہوں کو بھی بخش، میرے ماں باپ کو بھی بخش. ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے؟ یہ ماں باپ کی عظمت ہے. پھر خصوصیت کے ساتھ فرمایا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اونچی آواز میں کہہ دیں سبحان اللہ. ماں باپ کی عظمت کتنی ہے. رب ذوالجلال نے فرمایا قل، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، یوں عرض کیجئے رب ارحمہما، میرے رب ارحم تو رحم فرما، ہما ان دونوں پر، یعنی ماں اور باپ پر، میرے ماں باپ پر ہے میرے رب رحم فرما. ساتھ ہی اگلا جملہ ذرا سماعت کیجئے، غور کیجئے. اس طرح کا رحم اللہ خود فرما رہے مجھ سے اس طرح کا رحم مانگ کما ربیانی صغیرا، جیسا کہ بچپن میں انہوں نے مجھے پالا. پتا چلا رب ذوالجلال ہمیں دو باتیں بتا رہا ہے. ایک تو حکم دیا کہ مجھ سے دعا کر، پھر ساتھ فرمایا اس طرح سے دعا کرنا
باپ کرتا تھا۔ پتہ چلا بچپن میں ماں اور باپ بڑے مہربان ہوتے ہیں۔ درود پاک پڑھ لیں سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ 1 منٹ رہ گیا ہے تو میں صرف ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں، وہ نماز کا پیغام ہے۔ ہمارے بھائی یقیناً بہت بڑا دکھ ہوا، خاندان والوں کے لیے بہت بڑا عظیم صدمہ ہے، عظیم صدمہ ہے۔ اچانک ایک آدمی صحت مند ہو، رات کو اچانک اسے موت آ جائے تو یقین بھی نہیں آتا، لیکن حقیقت کو جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا۔ تو اچانک موت اسے آئی بھائی لادتا مرحوم مغفور کو، تو پتہ بھی نہیں چلا۔ میں یہ جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ دنیا بھی ایک زندگی گزارنے کی جگہ ہے، لیکن یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ ایک ہماری اور زندگی ہے، اور زندگی ہے، دوسری زندگی ہے، جسے آخرت کی زندگی کہا جاتا ہے۔ ہم دنیا کی زندگی کی تیاری کرتے رہتے ہیں، کبھی ہم ذمہ دار ہیں تو ہم نے کچھ بیجا، کبھی کسی نے کہا یار اس فصل پہ اتنا فائدہ نہیں ہوتا، تم فلاں فصل بیجو اس سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے، آپ کو 50,000 ایکڑ اضافی فائدہ ہوگا، تو ہم جو فصل بیج رہے ہیں وہ چھوڑ دیتے ہیں، دوسری بیجتے ہیں۔ کیوں؟ ہم جانتے ہیں ہمیں تو فائدے سے عرض ہے۔ میں کہتا ہوں ایسا کرنا ناجائز نہیں، جائز ہے، بلکہ کرنا چاہیے کہ تاکہ حرام کی طرف توجہ نہ جائے۔ میں جو اگلی بات عرض کرنا چاہتا ہوں، دنیا کے معاملے میں ہم ہر کام کرتے ہیں، میں اور آپ اپنے گریبان میں جھانکے آخرت کی زندگی کی تیاری کیا کی ہے۔ صرف میرا ایک پیغام ہے، نماز پڑھا کریں، نماز پڑھا کریں، نماز پڑھا کریں۔ نماز دین کا ستون ہے، نماز برکت کی علامت ہے۔ جس گھر میں نماز ہے اس گھر میں برکت ہے، اور جس گھر میں نماز نہیں ہے وہ گھر بے برکت ہے۔ اور جب آپ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتے ہیں تو رب تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو قدم تیرا اٹھتا ہے ہر قدم پر تجھے نیکی ملتی ہے، ہر قدم پر تیرا ایک گناہ معاف ہوتا ہے، ہر قدم پر تیرا ایک درجہ بلند ہوتا ہے۔ اور جب نماز پڑھ لیتا ہے تو رب تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رب تعالیٰ تمہارے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں تو رب تعالیٰ چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ نماز پڑھا کریں، نماز پڑھنے میں برکت ہے۔ رب تعالیٰ ہم سب کو نمازی بنائے۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہمارا رب خوش ہوتا ہے اور شیطان پریشان ہوتا ہے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے کس کو خوش کرنا ہے۔ جڑے کہندے سی مراں گے نال تیرے، اج انہاں وی بازیاں ہاریاں، جڑے ترس دے سی دید نو دنے راتیں، اج انہاں وی باریاں ماریاں نے۔ جدو باغ وچ خزانے وال کھولے، پنچھی اڈ گئے مار اڈاریاں نے۔ محمد بوٹیا جھوٹھئی جگ سارا، سچے نبی دیاں سچیاں یاریاں نے۔ رب تعالیٰ آپ کے مل بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے مرحوم کے لیے باعث نجات بنائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ